वफाक में हुकूमत साजी के लिए मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की राब्ता कमेटियों का 5वां इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। पीपल्स पार्टी का वफ्द दूसरे राउंड के लिए वापस नहीं आया। आजम नज़ीर तारड़ ने कहा, आज दोबारा नशिस्त होगी। सरकारी इदारों की निजकारी पर भी तहरीरी मुआहिदा होगा। इसहाक डार दोबारा मिसाक मईशत के ख्वाहिशमंद। बातचीत में एमकेएम का नून लीग का साथ देने पर इत्तेफाक। शराकत इख्तिदार के लिए फॉर्मूला तय पा गया। कमरान टिसोरी कहते हैं, हुकूमत साजी के मुश्किल मरहले में मुत्तहदा नून लीग के साथ है। पंजाब में हुकूमत साजी के लिए नून लीग के अरकान सूबाई असेंबली से राब्ते। पार्टी के नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 21 फरवरी को पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर समेत हुकूमत साजी पर मुशावरत की जाएगी। हुकूमत साजी में मसरूफ नून लीग को पहला धचका। खानेवाल से मुंतखब रुकने कौमी असम्बली पीर ज़हूर हुसैन कुरैशी की दोबारा तहरीक इंसाफ में वापसी का फैसला अपने कज़न ज़ैन हुसैन कुरैशी के साथ मुलाकात के बाद किया। पीटीआई के चीफ मलिक आमिर डोगर और पीटीआई जनूबी पंजाब के सदर मोइन कुरैशी भी मौजूद थे। पीपी 270 से कामयाब रुकने पंजाब असम्बली इस्माइल भुट्टा भी आईपीपी छोड़कर पीटीआई में लौट आए। रावलपिंडी के कमिश्नर ने उनका नाम लिया और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का, तो कानून का तकाजा ये है, इंसाफ का तकाजा ये है कि वो उस इंक्वायरी का हिस्सा ना बने और एक इंडिपेंडेंट जुडिशल फोरम बने। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा के इंकशाफात की इंक्वायरी कराई जाए। तहरीक इंसाफ के नामजद वज़ीर आज़म उमर अयूब खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा से मुतालबा कर दिया। कहा, चीफ जस्टिस इंक्वायरी कमीशन कायम करें और खुद उस कमीशन का हिस्सा ना बने। हमारे कैंडिडेट्स वो नेशनल असम्बली में और वो प्रोविंशियल असम्बली पंजाब और प्रोविंशियल असम्बली केपी के इंशाअल्लाह ताला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को एज अ पार्टी ज्वाइन करेंगे। रिजर्व सीट्स का जो कोटा होता है वो सियासी पार्टी के प्लेटफॉर्म से होगा और उसके लिए इंशाअल्लाह ताला हमारी जस्तजू होगी। वफाक पंजाब और केपी में पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल। मखसूस नशिस्तों के लिए जद्दोजहद का आगाज। पार्टी सर्टिफिकेट इलेक्शन कमीशन में जमा। तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में 180 नशिस्तें हासिल की। बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब की MWM के सरबराह अल्लामा राजा नासिर अब्बास और साहबजादा हामिद रजा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। मिलकर आगे बढ़ने का फैसला। साहबजादा हामिद रजा साहब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हैं। बेहतरीन ऑप्शन वही है, ना फर्क हो सकते हैं, हम हैं ही एक। पॉलिसी इमरान खान साहब की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी। जिस किसी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कठिन मुश्किल वक्त में छोड़ा है, उसकी वापसी का रास्ता सिर्फ एक शख्स कर सकता है और वो है कैदी नंबर 804। पीटीआई का JUI नजरियाती से राब्ता। इंतखाबात में धांधली के खिलाफ मिलकर चलने पर इत्तेफाक। साबिक स्पीकर असद कैसर ने फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज जारी करने का मुतालबा दोहरा दिया। JUI नजरियाती और PTI का इत्तेहाद कायम दायम रहे। बैरिस्टर गौहर की यकीन दहानी। मौलाना गुल नसीब खान कहते हैं, इंतखाबी निज़ाम पर एतमाद पैदा करने की ज़रूरत है। धांधली ज़दा इंतखाबात के नताइज कबूल नहीं कर सकते। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। NA 46 से अंजुम अकील, NA 47 से तारिक फजल चौधरी और NA 48 से खुर्रम नवाज की कामयाबी का नोटिफिकेशन मुअत्तल। तीनों के नोटिफिकेशन PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों ने चैलेंज किए थे। लीव एप्लीकेशन लेने दें, फिर उसके बाद आप लोग लीव एप्लीकेशन लेने दें। तशरीफ रखें प्लीज, अपनी नशिस्तों पे चलें प्लीज। सेनेट इजलास में PTI का एहतजाज। इलेक्शन चोरी और धांधली ज़दा इलेक्शन नामंजूर के नारे। अरकान चेयरमैन सेनेट के डाइस के सामने बैनर लेकर पहुंच गए। पानी PTI ने तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन से इत्तेहाद का इम्कान मुस्तरद कर दिया। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान कहते हैं, परवेज खटक की पार्टी से इत्तेहाद की अफवाहें उड़ाई जा रही हैं। KP में अपने दम पर हुकूमत बनाएंगे। NA 43 के 6 पोलिंग स्टेशन पर रीपोलिंग। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक PTI के हिमायत याफ्ता दावर कुंडी 583 वोटों की बढ़तरी से कामयाब। दोबारा गिनती में भी मुफ्ती असद महमूद को शिकस्त।
عوام نے ووٹ کے ذریعے منقسم مینڈیٹ دیا. وزیر اعظم کہتے ہیں پرتشدد رویے کے حامل عناصر سول سرونٹس کو بلیک میل کرنے اور دباؤ میں لانے کے لیے سوشل میڈیا کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. یہ اقدام آئین کے آرٹیکل 5 اور قوانین کی صریحاً خلاف ورزی ہے. ریاست سول سرونٹس کا دفاع کرے گی. ٹرولنگ کرنے والوں کو مثالی سزا دی جائے گی. عوامی مینڈیٹ کا احترام کرنے کی ضرورت پر زور. صدر عارف علوی کہتے ہیں کروڑوں نوجوان ووٹرز کا جمہوری نظام پر اعتماد کا اظہار قابل تحسین ہے. یہ اعتماد متزلزل ہوا تو ملکی مفاد میں نہیں ہوگا. پاکستان میں سوشل میڈیا ویب سائٹس کی بندش کی وجہ تنقید کا سامنا کرنے کی فکری صلاحیت کی کمی ہے. افسوس ہے کہ قابل افراد کو سیاست سے نکالا جا رہا ہے. ملک کی تاریخ کے مہنگے ترین انتخابات. ہر ووٹ پر اوسطاً 2522 روپے کا خرچہ. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن پر 1,52,65,91,50,000 روپے کا خرچ. چین کی کامیاب انتخابات پر پاکستان کو مبارکباد. ترجمان کا کہنا ہے الیکشن مستحکم اور ہموار طریقے سے منعقد کیے گئے. بیجنگ پاکستانی عوام کے انتخاب کا مکمل احترام کرتا ہے. نئی حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے خواہاں ہیں. بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت سازی کی کوششیں تیز ہو گئیں. آزاد رکن صوبائی اسمبلی لیاقت لہر اور اسفندیار کاکڑ جیالے بن گئے. آزاد رکن مولوی نور اللہ کی پیپلز پارٹی کا ساتھ دینے کی یقین دہانی. جنا ہاؤس حملہ اور جلاؤ گھیراؤ کیس میں 230 ملزمان کی درخواست ضمانت کی سماعت. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 16 ملزمان کی ضمانتیں 1-1 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض منظور کر لیں. نیا موبائل خریدنا موت کا پیغام لے آیا. کراچی میں ملیر ندی کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے ٹیلر ماسٹر جاں بحق. مقتول 3 بچوں کا باپ تھا. کوئٹہ میں کمرانی روڈ سے 3 روز قبل لاپتہ ہونے والے 10 سالہ عبداللہ کی لاش مل گئی. عبداللہ کی لاش گھر سے 3 کلومیٹر دور گندے نالے سے ملی. لاش ضروری کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے. رزلٹ میں 2 نمبری. کراچی میں انٹر بورڈ کے 2 سابق چیئرمین، سابق کنٹرولر امتحانات سمیت 8 افسران کے خلاف مقدمہ درج. ملزمان پر انگلش، باٹنی، زوالوجی اور کیمسٹری کے پرچوں میں گھپلوں کا الزام. نگراں وزیراعظم نے انٹیلیجنس بیورو کے اسٹیٹس میں تبدیلی کی منظوری دے دی. آئی بی کو بیورو سے تبدیل کر کے ڈویژن کا اسٹیٹس دے دیا گیا. پی آئی اے کی نجکاری میں پیش رفت. قومی ایئر لائن کی انتظامیہ نے نجکاری سے متعلق تفصیلات سے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو آگاہ کر دیا. پہلے مرحلے میں دبئی میں موجود غیر ملکی کمپنی کو مالیاتی مشیر مقرر کیا گیا ہے. وفاقی کابینہ نے ریگولیٹری اور قانونی فریم ورک مکمل کرنے کی منظوری دے دی. دی ہیگ کی عالمی عدالت انصاف میں فلسطین میں اسرائیلی قبضے اور درندگی کے خلاف دائر درخواست کی سماعت شروع. اسرائیلی بمباری، فائرنگ اور گولہ باری سے شہداء کی تعداد 29,100 تک جا پہنچی. اسرائیلی کابینہ نے رفح آپریشن کے لیے مارچ کی ڈیڈ لائن دے دی. یمن کی فوج غزہ کے مظلوم فلسطینیوں کی حمایت کے لیے ڈٹ گئی. امریکہ اور اسرائیلی مفادات کے حامل بحری جہازوں کا بحر احمر میں داخلہ بند. یمنی فوج نے تازہ حملے میں ایک اور برطانوی تجارتی جہاز کو نشانہ بنایا. کرکٹ بورڈ میں بڑی آئینی تبدیلی. وزارت بین الصوبائی رابطہ کا کردار ختم. پی سی بی براہ راست وزیراعظم آفس کو جواب دہ ہو گیا. سیکریٹری آئی پی سی کی بھی پی سی بی گورننگ بورڈ کی رکنیت ختم. پی ایس ایل میں لاہور قلندرز کو لگاتار دوسری شکست. کوئٹہ گلیڈیٹر نے 5 وکٹوں سے ہرا دیا. خواجہ محمد نافع کی 60 رنز کی دھواں دھار اننگ. پوائنٹ ٹیبل پر پہلی پوزیشن حاصل کر لی. اور وادی کاغان میں برف باری کا نیا ریکارڈ. شگران میں 2 فٹ، کاغان میں 3، ناران میں 5 فٹ سے زائد برف باری. نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا. انتظامیہ کی سیاحوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات.